बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुरान मंदिर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, बड़ी खबर है और ब्रेकिंग न्यूज़ है शहबाज शरीफ और शरीफ माफिया के हवाले से कि शहबाज शरीफ के झूठ बोलने के सबूत सामने आ गए हैं और नवाज शरीफ के वकील ने, सीनियर वकील ने भांडा फोड़ दिया है और नवाज लीग पर अगले 24 घंटे इंतहाई अहम और भारी साबित होने वाले हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर इन तफसीलात में जाने से पहले इसके बैकग्राउंड के साथ साथ आपको ताज़ा तरीन बड़ी और ब्रेकिंग न्यूज़ हम बताने जा रहे हैं। वो ये है कि कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ के चैम्बर के अंदर आज तकरीबन 8:30 बजे के करीब FIA का एक नोटिस जो है वो उन्हें मौसूल कराया गया है। हमले को एक नोटिस मौसूल हुआ है और नोटिस जनाब FIA की जानिब से भेजा गया है और वो मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात के हवाले से है। और इससे पहले शहबाज शरीफ क्योंकि इन तमाम चीज़ों को स्मेल कर रहे थे, इसलिए उन्हें इस बात का अंदाज़ा था, तो अब उनके चीखने चलाने का जो अमल है वो शुरू हुआ चाहता है, क्योंकि उन्होंने जो है वो 2 बजे के करीब आज जो है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी हुई है। दोपहर 2 बजे के करीब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे वो, और बज़ाहिर जिसके अंदर उन्होंने उस फैसले के हवाले से बताना था जो कि नेशनल क्राइम एजेंसी के हवाले से जो है वो बरतानवी मजिस्ट्रेट ने दिया, जिसको नून लीग जो है वो बरतानवी अदालत का फैसला करार देकर ये कह रही है कि शहबाज शरीफ को जो है वो बरतानिया के अंदर अदालतों ने मनी लॉन्ड्रिंग से बरी कर दिया है। वो खबर झूठी साबित हुई मुकम्मल तौर पर, उस हवाले से फैसला भी आ गया है, तमाम तर तफसीलात जो हैं वो सामने आ गई हैं। जंग जियो ग्रुप इस हवाले से अपनी जो ट्वीट है वो भी डिलीट कर चुका है और बाकी भी जो मुलाजिम साफ़ी और बड़े एंकर और वेले दानश्वर हैं वो इस वक्त मुंह छुपाते नजर आ रहे हैं, क्योंकि फैसले के अंदर किसी भी जगह पर इस बात का जिक्र नहीं है कि यह मामला शहबाज शरीफ से मुतल्लिक था, या किसी भी जगह पर इस हवाले से कोई जिक्र नहीं है कि उनको किसी भी चीज़ से जो है वो बरी करार दिया गया है। वो मामला जो है वो सलमान शहबाज का था और उनके 2 फ्रीज अकाउंट के हवाले से था जो कि नेशनल क्राइम एजेंसी की दरखास्त पर किए गए थे, और अब उनको जो है वो गैर मुंजमद कर दिया गया है। लेकिन पहले इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताते हैं कि कैसे शहबाज शरीफ ने झूठ बोला, कैसे नवाज शरीफ के साबिक वकील ने उनका यह भांडा फोड़ा और नून लीग को क्या मुश्किलात पेश आने वाली हैं। तो जनाब, मामला कुछ यूं है कि एतजाज अहसन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सीनियर रहनुमा हैं वो नवाज शरीफ के वकील रह चुके हैं और इंतहाई सीनियर वो सियासतदान भी हैं, सीनियर वकील भी हैं, तमाम तर आइनी और कानूनी मामलात को वो समझते हैं। आज जब टीवी प्रोग्राम्स के अंदर उनसे ये बात पूछी गई कि शहबाज शरीफ के हवाले से क्या कोई लंदन की अदालत से फैसला आया है जिसके ऊपर नवाज लीग जो है वो मिठाइयाँ खा रही है या वो खुशियाँ मना रही है कि शहबाज शरीफ को जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग के केस से बरी कर दिया गया है, तो इस मामले के ऊपर पहले तो वो हंसे, उसके बाद उन्होंने इसके ऊपर अफसोस का भी इजहार किया कि ये क्या मजाक हो रहा है। टीवी चैनल की स्क्रीन के ऊपर वो देख रहे हैं कि बड़े बड़े टीवी चैनल और बड़े बड़े सहाफ़ी किस तरह से एक फेक न्यूज़ और झूठी खबर जो है वो नून लीग के सोशल मीडिया सेल के साथ मिलकर चला रहे हैं। उन्होंने कहा, जनाब, पहली बात तो ये है कि ये लंदन से मजिस्ट्रेट का जो फैसला है ये 10 सितंबर को आया है। 18 सितंबर को इस फैसले इसको 18 दिन तक, 28 सितंबर तक इस फैसले को क्यों छुपाकर जो है वो अपने पास रखा गया? इससे नवाज लीग और नवाज शरीफ क्या मकासद हासिल करना चाहते थे? क्या वो बयानिया तरतीब दे रहे थे कि किस अहम मौके पर यह सारा मामला जो है वो सामने लेकर आना है? फिर उन्होंने यह कहा कि शहबाज शरीफ एक ऐसे कागज को, एक ऐसी दस्तावेज को पाकिस्तान में अपने फायदे के लिए या अपनी बरियत के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं जिस दस्तावेज के अंदर उनका जिक्र ही नहीं है। उन्होंने कहा, जनाब, इसके अंदर तो जुल्फकार अहमद और सलमान शहबाज का जिक्र है और 2 फ्रीज अकाउंट का जिक्र है, और जब शहबाज शरीफ से पाकिस्तान के अंदर यह पूछा जाता है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग का जवाब दें जो कि रमजान शुगर मिल के जरिए हुई, तो वो कहते हैं उनके बेटे के कारोबार का उनसे कोई ताल्लुक नहीं। और जब लंदन में उनके बेटे के अकाउंट जो है वो मुंजमद खत्म कर दिए जाते हैं, गैर मुंजमद कर दिए जाते हैं, तो वहां पर फिर वो ये मौकफ अपनाते हैं कि वहां पर उनके मौकफ की फतह हो गई है। तो ये इस मुनाफिकत का पर्दा उन्होंने चाक किया और वाज़ेह अंदाज में उन्होंने ये साबित किया कि शहबाज शरीफ जो है वो श्रीहन झूठ बोल रहे हैं। अब इसी दौरान एक और बड़ी डेवलपमेंट, उसकी तफसीलात आपको बताते हैं जो कि मैंने आपके सामने रखा कि शहबाज शरीफ के खिलाफ इस वक्त FIA एक 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के केस की तहकीकात कर रहा है, और तफसीलात इसकी कुछ यूं है कि 57 जाली अकाउंट्स के जरिए 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की गई और 55,894 इसके अंदर सस्पिशियस ट्रांजैक्शन है, जिसके लिए ये जो 25 अरब की रकम है इसको मनी लॉन्डर किया गया। और मामला है ये रमजान शुगर मिल का, और वहां पर जो है वो ऑफिस बॉय के जरिए और चपरासियों के जरिए जो है वो ये सारा काम जो है वो किया गया टीटीज का। और मामला कुछ इस तरह से है कि दिसंबर 2020 में पहली दफा जब यह मामला सामने आया तो शहबाज शरीफ से 5 सवालात पूछे गए, लेकिन उनकी जानिब से वक्त लिया गया कि मुझे वक्त दिया जाए, मैं इन सवालों के जवाब दूंगा। उसके बाद जनवरी 2021 में दोबारा जो है वो शहबाज शरीफ से कोर्ट
کوٹ لکھپت جیل میں یہ سوالات پوچھے گئے، لیکن انہوں نے پھر کہا کہ وہ اپنی لیگل ٹیم کی مشاورت سے ان سے بھی نہیں کر سکے، اور مشاورت کے بعد جو ان کے لیگل ایکسپرٹ ہیں عطا اللہ تارڑ وہ اس کا تفصیلی جواب دیں گے۔ لیکن 3 فروری 2021 کو بجائے یہ کہ تفصیلی جواب سامنے آتا، ایک آدھے صفحے کا جواب جو ہے وہ عطا اللہ تارڑ کی جانب سے سامنے آیا، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ شہباز شریف کا اس سارے معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن پھر جب 15 جون 2021 کو جب انہوں نے جو ہے وہ بلایا شہباز شریف کو FIA نے، تو وہاں پر شہباز شریف نے ایک نیا موقف اپنایا۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کی فیملی کا جو ہے وہ جو کاروبار ہے اس سے ان کا کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ لینا دینا نہیں ہے، اور آخری سماعت کے اندر جو ہے وہ جب FIA نے بینکنگ کورٹ کو، لاہور کی بینکنگ کورٹ کو یہ کہا کہ شہباز شریف کسی قسم کا کوئی جو تعاون ہے وہ نہیں کر رہے، تو عدالت کی جانب سے ان کو اس بات کا حکم دیا گیا کہ وہ FIA کے ساتھ تعاون کریں، اور کیونکہ منی لانڈرنگ کے اس کیس میں FIA کے ساتھ تعاون کرنا ان کے لیے جو ہے وہ بڑا ضروری ہے۔ اور اب FIA نے واضح طور پر اس نوٹس کے اندر یہ موقف اختیار کیا ہے کہ ابھی تک شہباز شریف کی جانب سے کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ تعاون نہیں کیا گیا، اور شہباز شریف جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا اس خاندانی کاروبار سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ FIA کے پاس باقاعدہ طور پر ثبوت موجود ہیں کہ اس خاندانی کاروبار کو منی لانڈرنگ کے لیے جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے، اور FIA نے اس حوالے سے 8 اکتوبر تک ان سے جو ہے وہ جواب طلب کر لیا ہے۔ اب یہ ہے وہ سارا بیک گراؤنڈ، یہ ہے وہ سارا معاملہ، اور اب یہ چیزیں ساری کھل کر سامنے آ گئی ہیں کہ کیوں اس اہم موقع کے اوپر کہ جب FIA کی جانب سے نوٹس آنا تھا، ایک ایسا نوٹس جس حوالے سے انہیں پہلے سے معلوم تھا اور انہی تاریخوں میں وہ آنا تھا، کیونکہ بینکنگ کورٹ کے اندر جو آخری سماعت ہوئی اس میں واضح طور پر عدالت نے انہیں کہہ دیا تھا کہ اب جو ہے وہ ہر صورت وہ تعاون کریں FIA کے ساتھ، اور اب انہیں اس بات کا اندازہ تھا کہ انہوں نے تعاون نہیں کیا ہے۔ FIA کی جانب سے نوٹس جو ہے وہ آئے گا جس کے بعد وہ پھنسیں گے، ان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن ابھی تک معاملہ یہ ہے کہ وہ تعاون نہیں کر رہے، مگر ان کی ضمانت میں توسیع پر توسیع جو ہے وہ ہوتی جا رہی ہے، اور اسی طرح حمزہ شہباز کی ضمانت میں بھی توسیع ہو رہی ہے۔ دونوں جو ہے وہ تعاون نہیں کر رہے، لیکن بالخصوص FIA کا یہ جو کیس ہے یہ ایک نہایت سنجیدہ اور بڑا ہی اہم کیس ہے، اور اس حوالے سے جو تفصیلات ابھی تک میڈیا کے پاس پہنچی ہیں مختلف ذرائع سے وہ انتہائی خوفناک ہیں کہ کیسے اپنے سرکاری عہدے کا استعمال کرتے ہوئے، کیسے رمضان شوگر مل کا استعمال کرتے ہوئے جو ہے وہ 25 ارب روپے کی منی لانڈرنگ جو ہے وہ کی، اور شہباز شریف نے اس کے لیے اپنے عہدے کا وزیر اعلیٰ پنجاب کا استعمال کیا، اپنی اس پوزیشن کا استعمال کیا۔ مکمل طور پر FIA کے پاس اس حوالے سے تمام تر جو ثبوت ہیں وہ جناب ان کے پاس موجود ہیں کہ کس طرح 55,894 جو ہیں وہ ٹرانزیکشن کی گئی۔ شہباز شریف کو جواب دینے کے لیے متعدد مواقع جو ہے وہ FIA کی جانب سے فراہم کیے گئے، لیکن شہباز شریف ابھی تک جو ہے وہ جواب جمع کرانے میں ناکام ہے۔ یہ وہ صورتحال تھی کہ اس صورتحال کے اندر یہ جو لندن سے ایک مجسٹریٹ کا فیصلہ تھا نیشنل کرائم ایجنسی کا کہ کیس کے مقدمہ کے حوالے سے، وہ 10 ستمبر کو آتا ہے، اور اس کو 18 دن تک جو ہے وہ نون لیگ سنبھال کر اپنے پاس رکھتی ہے، اس دن تک کے لیے کہ جب FIA کا نوٹس انہیں موصول ہونے میں 1 دن باقی رہ جائے، اور اس کے بعد وہ پاکستان میں یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کریں کہ جناب دیکھیں ہمیں تو برطانوی عدالتوں سے جو ہے وہ کلیئر کر دیا گیا ہے، ہمیں تو باہر کے ممالک سے کلیئر کر دیا گیا ہے، تو دیکھیں پاکستان کے اندر ہمارے اوپر جو ہے وہ جھوٹے کیس بنائے جا رہے ہیں۔ حالانکہ اس سارے معاملے کا اس معاملے سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ شہباز شریف خود یہ کہہ چکے ہیں کہ سلمان شہباز کے بزنس کے ساتھ تو ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو وہ جو معاملہ تھا لندن کے اندر وہ سلمان شہباز کے اکاؤنٹ فریز کرنے کے حوالے سے تھا، اور خود شہباز شریف کے بقول ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یا تو وہ یہ تسلیم کریں کہ شہباز شریف کے بھی وہاں پر کچھ اکاؤنٹس ہیں، اور اگر ان کے اکاؤنٹس موجود ہیں تو پھر ان کے اوپر سوالات بھی پیدا ہوں گے، اور انہی کے اوپر اونس ہوگا، انہی کے اوپر ذمہ داری ہوگی، کیونکہ یہی اصول ہے، یہی قانون ہے احتساب کا دنیا بھر میں کہ جس کے پاس جو ہے وہ جو اس کے اثاثات جات جو ہیں وہ اس کی اگر آمدن سے زیادہ ہوں، جو ہے وہ ایسٹس بیونڈ انکم، تو پھر ثبوت جو ہے وہ بارے ثبوت اس شخص کے اوپر ہوتا ہے کہ وہی اس حوالے سے تمام تر جو تفصیلات ہے وہ سامنے رکھے۔ اور ابھی تک کے ٹی وی پروگرامز کے اندر بھی یہ پوچھا جا چکا ہے بارہا شہباز شریف کے ترجمانوں سے، لیکن کسی قسم کا کوئی وہ جواب نہیں دے سکے، اور آج تو ٹی وی پروگرام کے اندر اعتزاز احسن نے بخیے اگھیڑ دیے ہیں باقاعدہ طور پر اس بیانیے کے جو کہ شہباز شریف نے جو ہے وہ نیشنل کرائم ایجنسی کے اس مقدمہ کے حوالے سے جو لندن کے مجسٹریٹ نے دیا فیصلہ اس کے اوپر جو انہوں نے اپنایا، اور خاص طور پر یہ بات مزید کلیئر ہوگی جب آج ان کے چیمبر کے اندر قومی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ ان کے عملے کو وہ نوٹس وصول کرایا گیا FIA کی جانب سے، جس میں FIA نے انہیں جواب جمع کرانے کے لیے 8 اکتوبر تک کی جو ہے وہ مہلت دی ہے۔ اس طرح سے اگلے 24 گھنٹے انتہائی اہم ہیں اور انتہائی خاص ہیں اور نون لیگ کے اوپر بھاری ہیں، اور انہی گھنٹوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ شہباز شریف ایک پریس کانفرنس بھی کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، جس میں ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ واویلا مچائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد